अगेन और जैसे कि हम सियासी कशमकश की बात कर रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं फरीकैन में मुलाकातों का सिलसिला भी जारी रहा और ये इमरान खान पर इल्जाम लगाया जाता रहा कि वो अपनी जो लॉन्ग मार्च है उसको ऐसी तारीख में या ऐसे दिन और ऐसी डेट की तरफ ले जा रहे हैं जहाँ पर ये तमाम तर मामला अहम तैनाती के गिर्द घूमता है। इस पर क्या ख्वाजा आसिफ ने कहा? साहब, आप खान साहब का ये स्टेटमेंट के इंतजार करो की पॉलिसी आपने अपनाई हुई है, देखो इंतजार करो। आज बिलावल भुट्टो ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कहा आपकी सियासत जो है वो तैनाती के गिर्द घूम रही है पूरी सियासत। इससे पहले ख्वाजा आसिफ भी बात कह चुके हैं, तो क्या समझे हम, क्योंकि अब जाहिर है ख्वाजा आसिफ ने तो कह दिया है 2-3 दिन में बात वाज़ेह हो जाएगी। देखें, बात यह है कि हमें बिलावल जो है उनकी सियासत में कुछ स्ट्रगल तो है कोई नहीं है। अब वो एक वसीयत के नाम के ऊपर जो है वो एक पर्ची चेयरमैन के तौर के ऊपर सामने आ गए हैं। अब मेरा तो पहला बुनियादी सवाल तो इन तमाम पीडीएम में शामिल जमातें हैं जो इत्तेहादी हैं, इनसे बनता है क्या आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला लंदन में बैठा सजा याफ्ता नवाज शरीफ करेगा? आर्मी चीफ की तैनाती के मामले को तो सारा अभी तक जिस तरीके से हैंडल किया गया है वो तो इन्होंने हैंडल किया है। हमारा तो लगाने के अंदर रोल तो नहीं है, हम तो पावर के अंदर तो मौजूद नहीं है, इमरान खान का वजीर आजम भी नहीं है। लेकिन यही ख्वाजा आसिफ जो है वो कह रहे हैं कि जनाब हम लंदन में नवाज शरीफ से जो है वो मुशावरत करने आए हैं आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। तो कैसे एक मुल्क का वजीर आजम जो है वो एक भगोड़ा, एक सजा याफ्ता करप्शन के ऊपर शामिल शख्स जो है उससे मुशावरत कर रहा है? ये तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। इतनी बड़ी तैनाती मुल्क के सिपा सलार की जो है वो होने जा रही है और उस तैनाती के मौका के ऊपर इस किस्म का इन्होंने जो सिलसिला शुरू किया रखा। पहले लंदन में रहे हैं, लंदन में वक्त गुजारने के बाद अब वापस आए हैं तो अब कोरोना की जो है वो शिकायत सामने आ गई। चले, वो एक मामला है, लेकिन अगर इसको जोड़ना, हमारे मार्च के साथ जोड़ना, हमारी उन तहरीकों के साथ जोड़ना, हम तो अपना मार्च से पहले लेके निकले थे। ये तो कातिलाना हमला इमरान खान साहब के ऊपर हुआ, हमारी तो FIR दर्ज नहीं हुई, हमारी तो FIR दर्ज नहीं हुई। हमारे ऑन रिकॉर्ड खान साहब के बयानात हैं, जो 3 जिम्मेदारान हैं उनका हमने बताया है। खौफजदा कौन है? ये लोग खौफजदा इमरान खान से। ये बिलावल जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, या जरदारी है, शहबाज शरीफ है, बाकी फजलुर रहमान है, ये इमरान खान से खौफजदा है, उनकी अवामी पॉपुलैरिटी से खौफजदा है। और देखें जिस तरीके से ये काम किया जा रहा है, कभी कहते हैं जनाब कोई तरमीम आ रही है, कभी कहते हैं कोई कानून पास होने जा रहा है, कभी एक्सटेंशन नहीं रिटेंशन की बातें जो है वो आना शुरू हो जाती हैं। तो इस सारे मामले को पचीदा तो इन्होंने खुद बना दिया है पकड़ के। इम्तियाज शेख साहब, ज़ाहिर है ये हुकूमत में नहीं है, इनका कोई ऐसा रोल भी नहीं है। सदर साहब का रोल ज़ाहिर है एक आईनी रोल है, इस हवाले से फैसला उन्होंने भी नहीं करना है, फैसला हुकूमत ने करना है। तो ये फैसला तो हुकूमत में आते हैं, फिर इमरान खान से ये क्यों कहा जा रहा है कि वो इसी हफ्ते फैसला होने दें, या जो फारूक साहब गुफ्तगू कर रहे हैं? बीबी, सबसे पहले तो मैं इस बात का जवाब दूं कि इन्होंने बार बार कहा कि जी बिलावल साहब पे भी कमेंट किया, बाकियों पे भी, हमारी लीडरशिप पे और मुस्लिम लीग की लीडरशिप पे कमेंट किया, डर रहे हैं। भाई इमरान खान है क्या, डरेंगे क्यों? वो शख्स जो कि गोली खा के छुप के जाके अस्पताल में बैठ गया, जो अपनी FIR अपनी हुकूमत के होते हुए, अपने वजीर आला के होते हुए, अपनी पार्टी के होते हुए एक FIR नहीं कटवा सकता, उससे कौन डरेगा? उसमें मतलब ये सलाहियत नहीं है, उसमें ये मतलब कुव्वत नहीं है कि अपनी हुकूमत में बैठ के वो अपने खिलाफ FIR, अपने हमले पर की FIR नहीं कटवा सकता। तो मतलब ये तो हमें तो समझ में नहीं आ रहा कि ये किस तरह की मतलब इनकी हुकूमत है, किस तरह की पार्टी है। तो या तो इनके पार्टी के लोग इनके साथ, या तो पार्टी के लोग इनके साथ नहीं है। देखें, तो बिलावल साहब फिर पार्टी के लोग इनके साथ नहीं है, पार्टी के लोग नहीं है। बीबी आप देखें, आप इंटरफेयर न करें ना। आप 2 आदमी आपने बिठा दिए जो PTI के हामी थे या PTI के रुकन है, आप तो न बने ना, आप मेहरबानी करके हमारी बात तो सुने ना। नंबर 2, लॉन्ग मार्चों में जिक्र हुआ तो मतलब दूसरों पे इल्जाम लगाने वाला, मैं सवाल का जवाब दे रहा हूं ना आपको बीबी, मैं आपको सवाल का जवाब दे रहा हूं ना। तो इससे डरने की कोई जरूरत किसी को नहीं है। और तैनाती का जहां तक ताल्लुक है तो वजीर आजम का ये सवाबदीदी इख्तियार है कि वो मशावरत करे। मतलब वजीर आजम जो भी होता है उसको मतलब ये इख्तियार होता है कि वो अपनी सवाबदीद पे मशावरत करने के बाद। लेकिन जिस तरीके से खान साहब ने इस अहम औहदे, नहीं मेरी बात पूरी करने दें बीवी, नहीं तो फिर मैं उठ जाऊंगा, मेरी बात पूरी करने दें। इस अहम मामले को मुतनाज़ा बनाया,
مطلب لندن وہ گیا وزیر اعظم کسی بھی کام سے، تو یہ مطلب ان کو کون بتا رہا ہے کہ جی مشاورت ہو رہی ہے؟ یہ ان کو کون بتا رہا ہے؟ کون سی مشاورت؟ انہوں نے تو، وزیر اعظم نے تو نہیں کہا کہ ہم نے مشاورت کری ہے، اپنی پارٹی کے لوگوں سے خواجہ آصف صاحب کا بیان تھا، باقی وہ لوگوں سے لندن میں کریں گے۔ تھے، انہوں نے وہاں سے یہ بیان دیا تھا امتیاز صاحب، اس لیے انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے نواز شریف صاحب کا مشاورت، انہوں نے کہا مشاورت کر رہے ہیں، وہاں لندن میں اور بہت سے لوگ مشاورت کا کہا تھا، مشاورت کی انہوں نے، تو مشاورت کی انہوں نے کی ہوگی، کرنا ان کا اختیار بنتا ہے، ان کا حق ہے۔ اور دوسری بات، آرمی جو ہے، جو بھی سربراہ آتا ہے اپنی فوج کا ہوتا ہے، اپنے ادارے کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ عمران خان صاحب نے پہلے دن سے مطلب تعیناتی کو متنازع بنایا، پالیٹکس میں اس کو لے آئے، اس کو، جو کہ بالکل ہی غلط بات ہے۔ اس کا اثر دیکھیں انڈین ٹی ویز پہ کیا چل رہا ہے، کیا چل رہا ہے، آپ سنیں تو صحیح، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جو کام ہم سالوں میں نہیں کر سکے وہ عمران خان نے کر دیا۔ تو مطلب یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک کے ساتھ دشمنی ہے، یہ تو اس طرح سے نہیں ہوتا۔ پہلے تو وہ سوالوں کا جواب دینا، جو توشہ خانہ کی گھڑیاں چوری ہوئی ہیں، جو غلط، اچھا یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے؟ یہ تو مجھے آپ سے بھی سوال کرنا ہے، آپ مجھے بتائیں یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے؟ تب آپ جواب دے دیجیے گا، اس پہ بات کریں۔ یہ آرمی کی تعیناتی کے لیے ایک طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار پہ عمل ہو رہا ہے۔ کتنا شور کیا انہوں نے، کوئی فرق پڑا؟ اپنے وقت پہ انشاءاللہ تعیناتی بھی ہوگی، اور وہ پھر جب جو بھی سینئر موسٹ ہوگا یا جو بھی وزیر اعظم سمجھیں گے اس حوالے سے وہ کریں گے۔ تو یہ ڈر کیوں رہے ہیں؟ مطلب خان صاحب کے مطلب پوری سیاست اس بات پہ لگی ہوئی ہے، تو ڈر کیوں رہے ہیں آپ؟ ڈر تو آپ لوگ سر یہ بتا دیں، اب ٹائم لائن حکومت نے دے دی ہے خواجہ آصف صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے، اور اب لیکن یہ کہا جا رہا ہے تحریک انصاف سے کہ یہ کام ہونے دیں، تو اس سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں عامر ضیاء صاحب؟ بالکل، ایک تو یہ کام ہونے دیں، کیا مطلب حکومت کے کرنے کا کام ہے، حکومت کر لے یہ کام۔ اور انہوں نے مطلب اتنی زیادہ آرمی چیف کی تقرری پہ، مطلب اگر خود کہتے ہیں کہ جی پرائم منسٹر کا استحقاق ہے جو کہ ہے آئین کے مطابق، تو اتنی کیا گفت و شنید کے مطلب ہے، کبھی یہاں بھاگے جا رہے ہیں، کبھی وہاں بھاگے جا رہے ہیں۔ اور اس میں یہ بات جو کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب سے مشورے کی بات، تو خود نون لیگ کے سورسز ہمیں بتا رہے تھے، انہوں نے بتایا کہ جی وہ جب تک ان کے قائد محترم جو ہیں وہ کہہ رہے رضامند نہیں ہوں گے، اس وقت تک آرمی چیف کا تقرر نہیں ہوگا۔ تو یہ باتیں جو ہے خود نون لیگ کے لوگ کر رہے ہیں۔ میں امتیاز شیخ صاحب سے بڑا دستہ کہوں گا، ہمارے شہر کے ہیں، اور مطلب انہوں نے مجھے کہہ دیا کہ جی پی ٹی آئی کا میں ممبر ہوں، ایسی کوئی بات نہیں، ہم صحافی ہیں۔ مطلب میں یہ سمجھتا ہوں بطور صحافی کہ جی پیپلز پارٹی جو ہے وہ جو تنقید کی زد میں اس لیے آ رہی ہے کہ وہ نون لیگ کے ساتھ بیٹھی ہے، اور پیپلس پارٹی بہت معذرت کرتا ہوں، اگر آپ نہیں ہیں تو میں معذرت کرتا ہوں، لیکن آپ کی باتوں سے مجھے لگا کہ آپ جس طریقے سے بات کر رہے تھے، تو اگر آپ نہیں ہیں تو میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں۔ جی بہت شکریہ آپ کا، میں یہی عرض کر رہا ہوں، ہم جیسے لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی پہ جو بہت سارے لوگ تنقید کر رہے ہیں وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں جو کرتے ہیں کہ جی نون لیگ کی وجہ سے وہ لوگ بھی بدنام ہو گئے، اور جو نون لیگ پہ پورا جو ایک وبال ہے ان کے اوپر جو ہے، اس کی وجہ سے جو آپ کی قیادت بھی جو ہے وہ مطلب ایکسپوز ہو گئی ہے۔ یہ خود یہ خیر آپ لوگوں کے اپنے فیصلے کرنے کی بات ہے، ہم کوئی کچھ کہنے والے نہیں ہوتے، لیکن یہ سمجھنا چاہیے۔ اور یہ بھی لوگ سوال کرتے ہیں کہ جناب بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، جو کہ ملک کی ایک زمانے میں مطلب ہوتی تھی، یا تو وہ اقتدار میں ہوتی تھی یا مین اپوزیشن ہوا کرتی تھی، اس کو جو ہے بی ٹیم سی ٹیم بنا دیا گیا۔ تو یہ ایک سوال ہے لوگوں کے، جو پیپلز پارٹی کے اپنا جائل ایلیمنٹ ہے وہ بڑا دکھ کا اظہار کرتا ہے۔ ہم تو وہی کراچی سے ہیں، ہم اپنے دیہی سندھ کے دوستوں سے بھی بات کرتے ہیں، شہری سندھ کی پیپلز پارٹی کے جال ہیں، تو واقعی یہ آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے اس بات پہ، جھوٹ سوچیے اس بات پہ۔ کوئی دکھی نہیں ہے، سب خوش ہیں، سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا گیا ہے، اور پارٹی کی ہماری مجلس عاملہ کا فیصلہ ہے، اور اس میں پارٹی ہی بہتر سمجھتی ہے، تو پارٹی کو سمجھنے دیں، آپ نے اپنے پوائنٹ دے دیا۔ وہ یہ بتا رہے ہیں، ہاں وہ کہہ رہے ہیں ہم اس سیشن میں بہت خوش ہیں۔ تو بریک کے بعد واپس آتے ہیں، تو ذرا مزید معاملات جو اس وقت ہماری سیاست میں اس پر بات کرتے ہیں۔